अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह ये पेज स्टार्ट करेंगे और हमारे पास दो ही आयतें हैं और दोनों आयतें जो हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के उनको स्टार्ट हो रही हैं, यानी कि ईमान वालों को उनके ईमान का हवाला दे के पुकारा जा रहा है और कहा जा रहा है ए ईमान वालों, ए लोगो जो ईमान लाए हैं। ठीक है ना। तो ये दो आयतें हैं, अल्लाह ताला हमें क्या हुक्म दे रहे हैं उसको देखते हैं और बहुत ही ज़्यादा गौर करने की और समझने की आयतें हैं। देखते हैं अल्लाह ताला क्या कहते हैं। सबसे पहला हुक्म जो है अल्लाह ताला कूनू कव्वामीन बिल क़िस्ति, ए ईमान वालों हो जाओ। ठीक है, कूनू तुम सब हो जाओ, ये फ़ेल अमर है, कहा जा रहा है कि तुम सब हो जाओ। क्या हो जाओ? कव्वामीन बिल क़िस्ति शुहदाअ लिल्लाह। अब इसकी तरकीब दो तरह से की जाती है। एक तरह तो ये है, एक तो ये है कि कव्वामीन कायम रहने वाले हो जाओ इस हाल में, यानी कि ये शुहदा अलिल्लाही जो है कि ऐसे जैसे अल्लाह के लिए गवाह बनते हुए। ठीक है, यानी कि अल्लाह के लिए गवाह बनते हुए इंसाफ पर कायम हो जाओ। या फिर ये भी हो सकता है कि दो चीज़ें हो जाओ, एक है कव्वामीन बिल क़िस्ति शुहदा लिल्लाही, वाव नहीं है लेकिन ये दोनों जो हैं वो एक दूसरे को फॉलो कर रही हैं, यानी कि हो जाओ इंसाफ को कायम करने वाले और अल्लाह के लिए गवाह। शुहदा शहीद की जमा है, तो यानी कि गवाह विटनेस देना किसी के लिए। जब आपको अदालत में बुलाया जाता है तो आपने अगर गवाह बनना है तो वो अल्लाह के लिए बनना है, ये इम्पॉर्टेंट बात है इसमें। ठीक है, कूनू कव्वामीन बिल क़िस्ति शुहदा लिल्लाह। तो ये एक बात हमने पहली बात याद रखनी है। ये वाव जो आगे आ रहा है वो वाव हालिया कहलाता है। वलौ अला अनफुसिकुम अविल वालिदैनी वल अक़रबीन, इसका क्या मतलब है? वलौ इस हाल में कि हो, चाहे वो हो तुम पर। ये जो अला है ना, इसको हमेशा याद रखना है। अला का अक्सर तर्जुमा, आप जब इसका तर्जुमा देखते हैं तो खिलाफ के तौर पे आ रहा है। तुम्हारे नफ्सों पर ही क्यों ना हो, मतलब ख्वाह कह के ना, यानी कि लो, अगरचे वो तुम्हारे नफ्सों पर ही क्यों ना हो, इसका मतलब ये है कि तुम्हारे नफ्सों के ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो। ठीक है, या तुम्हारे वालिदैन और अक़रबीन के ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो। तो ये जो अला है उसी का इफ़ेक्ट अनफुसी अब देख रहे हैं। उसी तरह वालिदैन, दोनों वालिदैन जो होते हैं माँ बाप दोनों के लिए, और अक़रबीना जो है ये भी ईना की साउंड है तो ये भी हालत जर है। तो चाहे वालिदैन हो या अक़रबीन के ख़िलाफ़ ही क्यों ना जा रहा हो, तुमने क्या करना है? तुमने इंसाफ पर कायम होने वाले हो जाओ, अल्लाह के लिए गवाह बनते हुए। ये मतलब है इसका। तो बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं कि इंसाफ पर कायम रहना है। और दूसरे नंबर पे जो बात अल्लाह ताला ने कही है कि वो चाहे तुम्हारे अपने ही नफ्सों के ख़िलाफ़ क्यों ना हो या तुम्हारे अपने ही वालिदैन और करीबी रिश्तेदारों के ही ख़िलाफ़ क्यों ना हो। अला अनफुसिकुम, ठीक है, तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है ये अला। और इस बात को समझना कि इंसाफ का जो तकाजा है ना, इंसाफ करना गैरों के साथ अगर हो तो इंसान हमेशा इंसाफ ही से काम लेता है, लेकिन सबसे मुश्किल होता है इंसाफ पर कायम रहना जब आपके अपनी बात हो रही हो, आपके अपने ख़िलाफ़ कोई मुकदमा हो, और या आपके अपने घर वाले या आपके करीबी रिश्तेदार ही इन्वॉल्व हों, तो सबसे ज़्यादा मुश्किल काम होता है इंसाफ पर कायम रहना, अल्लाह के लिए गवाह बनना। तो ये बहुत ही एक अगर हर कोई इंसान अपने तौर पर अपने लेवल पे और अपने आप को इस जगह पे रख के सोचे कि किस किस जगह पे हमने अपने नफ्सों के ख़िलाफ़ जाके या अपने वालिदैन के ख़िलाफ़ जाके या अपने किसी करीबी रिश्तेदार, चाहे वो बहन भाई हों या आपके बीवी हैं, बच्चे हैं, उनके ख़िलाफ़ जाके आप इंसाफ पर कायम हुए हों। तो ये बहुत बड़ा हुक्म है और मुफस्सिरीन कहते हैं कि अमल के एतबार से सबसे मुश्किल हुक्म है कि इंसाफ पर कायम रहना। वलौ अला अनफुसिकुम अविल वालिदैनी वल अक़रबीन। आगे देखते हैं, अल्लाह ताला कहते हैं
इन यकुन गनियन औ फ़कीरन, अगर हों वो, यानी कि वो हो, यानी कि जिसके ख़िलाफ़ भी है, चाहे वो आपके नफ्स हैं या वालिदैन और अक़रबीन हैं, बल्कि यहाँ पे वालिदैन और अक़रबीन का ज़िक्र है क्योंकि आगे हम देखेंगे फ़ल्लाहु औला बिहिमा, बिहिमा हिमा आ रहा है, तो चाहे वो गनी हो या फ़कीर हों। गनी कहते हैं जिनको ज़रूरत नहीं होती, या अमीर जो होते हैं उनको गनी कहा जाता है, और उसके ऑपोज़िट है फ़कीर। वालिदैन के ख़िलाफ़ अगर कोई मुक़दमा है तो कब आप इंसाफ़ नहीं करते, या तो बहुत ज़्यादा वो अमीर हैं तो आपको होता है कि अगर हमने उनकी ख़िलाफ़ कुछ बोला तो हमें कहीं जायदाद में से आक़ ना कर दिया जाए, या बहुत ज़्यादा फ़कीर हैं तो आप कभी कभी उन पर तरस खाते हुए भी कभी कभी गलत फ़ैसला कर देते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ताला इन दो चीज़ों को, ये दो सिनेरियोज़ को भी ज़िक्र करके अल्लाह ताला उस चीज़ को भी ओमिट कर देना चाहते हैं कि चाहे वो गनी है या चाहे वो फ़कीर, इन यकुन, यकुन तो यहाँ पे है अगर हो वो अमीर या गरीब, फ़ल्लाहु औला बिहिमा, अल्लाह ज़्यादा करीब है उन दोनों के। यानी कि तुम क्यों फ़िक्र करते हो, तुम अपने वालिदैन और अक़रबीन की फ़िक्र कर रहे हो कि वो अमीर हैं या वो गरीब हैं, तो अल्लाह उन दोनों के ज़्यादा करीब है, उनको ज़्यादा फ़िक्र है। देखिए, अगर हम एक गलत चीज़ पर अपने वालिदैन को डिफ़ेंड करते हुए इंसाफ पर कायम नहीं रहेंगे तो अल्टीमेटली नुकसान उन्हीं का है ना। अल्लाह ताला उनकी भी पूछगछ करेंगे, और इस तरह से अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि देखो अल्लाह ही ज़्यादा करीब है उन दोनों के। फ़ल्लाहु, बस अल्लाह औला, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, औला कहते हैं ज़्यादा करीब, ज़्यादा अव्वल है या ज़्यादा करीब है, बिहिमा उन दोनों के। चाहे वो गरीब है, ये वालिदैन और अक़रबीन की बात भी हो सकती है कि यही दो चीज़ें होती हैं कि या तो वो बहुत अमीर होते हैं, इसकी वजह से आप गलत फ़ैसला कर लेते हैं, या वो फ़कीर होते हैं यानी कि बहुत कमज़ोर होते हैं, तो आप कहते हैं कि अगर हमने उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला कर दिया तो उनका दिल दुखेगा या उनकी मतलब उनकी शामत आ जाएगी, तो नहीं करना चाहिए। चाहे वो गरीब हैं और लेकिन गलती पर हैं, तो और ये चाहे वो अमीर हैं और गलती पर हैं, किसी भी सूरत में ये दो चीज़ें आपके वालिदैन और अक़रबीन के दरमियान, ये दोनों वजह भी नहीं बननी चाहिए। अगर आप अल्लाह के लिए गवाही दे रहे हैं तो आपने इंसाफ पर कायम रहने वाला बनना है। तो यहाँ अल्लाह ताला ने ये बहुत इम्पॉर्टेंट हुक्म दे के बहुत वाज़े तौर पर बता दिया कि कितना ये सख्त मरहला होता है, ठीक है। और अल्लाह ने ये कहा कि चाहे वो गनी हो या फ़कीर हों, अल्लाह उन दोनों के ज़्यादा करीब है, ठीक है। फ़ला तत्तबिउ, अब एक और हुक्म आ रहा है, ला तत्तबिउ, मत करो, मत इत्बा करो ख्वाहिशात की, अल हवा, फ़ला तत्तबिउल हवा अन तअदिलु, कि तुम अदल कर सको, यानी कि अदल करने में तुम अपने ख्वाहिशात की पैरवी ना करो। ये मतलब है कि अदल करने में, अन तादिलु, ये अन जो है वो मस्दरिया कहलाता है, तो अदल करने के सिलसिले में फ़ला तत्तबिउल हवा, अपने ख्वाहिशात, जो तुम्हारा दिल कर रहा है ना, उसकी इत्बा नहीं करनी, बल्कि किसकी इत्बा करनी है, इंसाफ पर कायम रहना है, ठीक है, अल्लाह के लिए गवाह बनना है और अपने ख्वाहिशात की पैरवी नहीं करनी। व इन तलवू औ तोरिदो, बहुत खूबसूरत दो वर्ड्स जो हम यूजुअली देखते हैं जब भी हम इंसाफ पर कायम नहीं रहते। तो वो क्या होता है, तुलवू, तुलवू कहते हैं ज़बान को मोड़ कर कोई झूठ घड़ लेना, ठीक है, हमने पहले भी पढ़ा है ना, तो यलवून अलसिनतहुम, अपने ज़ुबानों को मोड़ते थे, तो तलवू व इन तलवू, अगर तुमने ज़ुबान मोड़ कर झूठ बोला, ये झूठ बोलने के मानों में आ रहा है, इन तलवू, अगर तुमने झूठ बोला, औ तुरिदू, या फिर तुमने इग्नोर किया, ठीक है। कभी कभी हम अपने ख़ानदान में या अपने घरों में कोई ऐसे सिचुएशन देखते हैं कि जिसमें साफ नज़र आ रहा है कि हमारे किस रिश्तेदार की गलती है, लेकिन हम एराज़ बरतते हैं, हम कहते हैं कुछ नहीं होता, छोड़ दो इसको, नहीं होता कुछ, तुरिदू औ तुरिदू, इग्नोर करो अगर तुम,
تو جان لو فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، تو دیکھ بے شک اللہ ہے بما تعملون خبیرہ، جو کچھ بھی تم عمل کر رہے ہو اس سے خوب خبردار ہے، خوب خبر رکھنے والا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ایک بہت ہی ڈرانے والی بات ہے کہ اگر تم نے یا تو جھوٹ بولا، اپنی زبان کو لچھے دار زبان کے ساتھ کوئی آپ نے بات بنا لی، بات گھڑ لی اور اپنے انصاف سے کام نہ لیا، کیونکہ یہ دونوں سلسلے ابھی ہم کس سلسلے میں پڑھے ہیں؟ قوامین بالقسط شہداء للہ، تو ان دونوں سلسلوں میں نہ تو تم نے جھوٹ بولنا ہے اور نہ ہی اعراض برتنا ہے۔ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا۔ اگلا حکم ہے یا ایھا الذین آمنو، دوبارہ سے آ رہا ہے تو دوسرا حکم آ رہا ہے یا ایھا الذین آمنو آمنو۔ اب یہاں پہ حکم بہت انٹرسٹنگلی ایمان والوں کو کہا جا رہا ہے ایمان لے آؤ۔ ٹھیک ہے، آمنو، یہ آمنو جو ہے وہ ہیں جو وہ لوگ جو ایمان لائے۔ آمنو، آمنو کا مطلب ہے ایمان لے آؤ باللہ ورسولہ والکتاب۔ یہ تین چیزوں کے یہاں پہ پہلے ذکر آ رہا ہے کہ تین چیزوں پر ایمان لے کے آنا ہے، اللہ پر ایمان، اس کے رسول ورسولہ، اس کے رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، والکتاب الذی نزل علی رسولہ۔ اب یہ دیکھیں نزل آیا ہے، نزلہ کہتے ہیں بتدریج نازل ہونے کا، کیونکہ قرآن اس وقت نازل ہو رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ورڈ یوز کیا ہے پاسٹ ٹینس ہے، لیکن نزلہ جو بتدریج نازل ہوا علی رسولہ، اس کے رسول پر، یعنی کہ اللہ پر ایمان لانا ہے، رسول پر، اور اس کتاب پر جو اس کے رسول پر نازل کی اس نے، یعنی کہ اللہ نے جو نازل کیا اپنے رسول پر۔ اور دوسری کتاب کون سی ہے؟ والکتاب الذی انزل، اب یہاں نزلہ نہیں ہے، یہ انزل من قبل، جو اور اس کتاب پر بھی ایمان لے کے آؤ، یعنی کہ یہ اب اسی کی چوتھی چیز آ گئی، ایک آ گیا اللہ پر، اس کے رسول پر، اور کتاب دو طرح کی کتابیں آ گئیں، ایک وہ کتاب جو اس نے اپنے رسول پر نازل کی، اور وہ کتاب الذی انزل من قبل، جو پہلے نازل کی، اس نے نازل کی۔ انزلہ جو ہے وہ ایک ہی دفعہ اتارنے کے لیے آتا ہے، جبکہ نزلہ جو ہے وہ بتدریج وقفے سے جو اتارنے کے لیے جب آتا ہے نا تو اس کے لیے نزلہ ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ چونکہ پچھلی جو کتاب ہیں تورات کی ہے یا انجیل کی بات ہو رہی ہے، تو جو اللہ تعالیٰ نے ایک ساتھ ہی اپنے پیغمبروں پہ اتاری، تو ان کی بات ہو رہی ہے کہ والکتاب الذی انزل من قبل، من قبلی نہیں ہے، من قبلو ہے، یہاں پہ نوٹ کریں، کیونکہ اس کے بعد اس کا جو مضاف الیہ ہے وہ مذکور نہیں ہے، اس لیے اس کا من کا ایفیکٹ نہیں ہوتا، یہ مبنی رہتا ہے پیش کے ساتھ۔ تو من قبلو پہلے، اس سے پہلے نہیں، پہلے جو پہلے نازل ہوئیں اس نے نازل کی، جو پہلے اس نے نازل کی اس کتاب پر بھی ایمان لانا ہے۔ تو چار چیزوں پر ایمان لانے کی اللہ تعالیٰ نے بات کر دی، آمنو باللہ ورسولہ وکتاب الذی، یہ دو دفعہ والکتابی آپ نے یاد رکھنا ہے، اور دونوں کے ساتھ الذی کہہ کے ہم نے اس کی بات بتانی ہے کہ وہ کون سی کتاب ہے، والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل۔ آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَمَن یکفر، اب جو کوئی بھی انکار کرے گا، یکفر جو کوئی بھی انکار کرے گا، آگے دیکھتے ہیں کس کس چیز کا انکار، وہ ہم دیکھتے جائیں گے، باللہ وملائکتہ، فرشتے آ گئے یہاں، ٹھیک ہے، وکتبہ، اب کتاب کی بات نہیں ہے، کتبہ اس کی کتابیں، ورسلہ، اب پہلے اب رسول کی بات ہو رہی تھی ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اب سارے رسولوں کی بات ہو رہی ہے، ورسلہ اور اس کے پیغمبروں کی، والیوم الآخر اور آخرت کے دن۔ تو یہ پانچ چیزیں جن پر ایمان لانا ضروری ہے، اور جو کوئی بھی ان کا انکار کرے گا فقد ضل ضلالا بعیدا، تو بس وہ گمراہ ہو گیا، ہو چکا، قد ہے نا، تو بس وہ گمراہ ہو چکا بہت دور کی گمراہی میں، ضلالا بعیدا بہت دور کی گمراہی میں، یعنی کہ بہت دور کی گمراہی میں وہ گمراہ ہو گیا جس نے ان پانچ چیزوں کا انکار کیا، اللہ کا انکار، ملائکہ کا انکار، کتب
ساری کتابوں کا، اس کی یہی کی ضمیر ہے، یہ اللہ کی طرف جا رہی ہے، اور اس کی کتابوں کا انکار اور اس کے رسولوں کا انکار، اور یوم الآخر، آخرت کے دن کا انکار، جس نے بھی یہ سب کیا، یہ انکار کیا، فقد ضل ضلالا بعیدا۔ آئی ہوپ یہ آیتیں آپ کو ایزی لگیں گی سمجھنے میں، اور 2 آیتیں ہیں، دونوں یا ایھا الذین آمنو کہہ کے شروع ہو رہی ہیں، اور یہ جو پہلی آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے انصاف پر قائم رہنے کی، قوامین بالقسط شہداء للہ، اللہ کے لیے گواہ بنتے ہوئے، اللہ کے لیے گواہ بنتے ہوئے انصاف پر قائم رہنے کی بات کی ہے، جو مفسرین کہتے ہیں کہ بہت بڑی ایک آزمائش ہے، یا بہت بڑا ایک حکم ہے عمل کے لحاظ سے، کیونکہ بہت مشکل کام ہوتا ہے جب آپ کے اپنے ہی والدین یا آپ کے اپنے ہی قریبی رشتہ دار اگر غلطی پہ ہیں، خود اپنی نفس بھی، کبھی کبھی ہم اپنی نفس کے ساتھ کی ہوئی غلطیوں کو بھی جسٹیفائی کر رہے ہوتے ہیں اور انصاف کا تقاضا پورا نہیں کرتے، تو اپنے خلاف ہی کیوں نہ ہو، یہ ہے نا، اور اگرچہ وہ تمہارے خلاف ہی کیوں نہ ہو، اور تمہارے والدین یا اقربین کے خلاف، یہاں پہ نوٹ کریں او آ رہا ہے بیچ میں، علی انفسکم او، اور اول والدینی، یہاں پہ واو ہے، والدین اور اقربین کو ایک ساتھ بتایا گیا ہے، اور بیچ میں او کر کے، چاہے وہ تمہارے اپنے ہی نفسوں کے خلاف ہو، یا پھر او ہے نا، یا پھر والدین اور اقربین قریبی رشتہ داروں کے ہی خلاف کیوں نہ ہو، تو یہ علا جو ہے ان دونوں کے ساتھ ہے، تو والدین اور اقربین کو اکٹھے واو کے ساتھ کیا گیا ہے، اور بیچ میں اس کو او سے علیحدہ کیا گیا ہے، انفسکم اور ان دونوں کو، اور این یکن، اگر، یہاں پہ پھر ان آ جاتا ہے چونکہ یہ شرط بن رہا ہے نا، اگر ہوں وہ غنی یا فقیر، تو یہ جو ہے جواب شرط یہ ہے، فاللہ اولا بہما، تو اللہ ہے جو دونوں کے زیادہ قریب ہے، تمہیں زیادہ ان کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ زیادہ قریب ہے، اللہ کو زیادہ بہتر پتہ ہے کہ ان کے حق میں کیا بہتر ہے یا نہیں ہے، چاہے وہ غریب ہیں یا فقیر ہیں، پھر بھی تم نے انصاف کا ہی ساتھ دینا ہے، تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ بہت کلیئرلی بتا رہے ہیں، اور ایک اور حکم آ رہا ہے یہاں اسی آیت میں، فلا تتبعوا الهوى ان تعدلوا، کہ عدل کرنے میں، تمہارے عدل کرنے میں تم مت اتباع کرو اپنی خواہش کی، یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ جو مرضی میرا دل کر رہا ہے، کہ چاہے میرے والدین غلطی پر ہیں لیکن پھر بھی ان کی محبت میں میرا دل کر رہا ہے کہ میں ان کا ساتھ دوں، اور اپنے کسی جس پر زیادتی ہو رہی ہے اس کے خلاف گواہی دے دوں، تو ایسا نہیں کرنا، جو تمہاری اپنی خواہشات ہیں وہ تمہارے عدل کرنے میں آگے نہ آئیں، وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا، اور اگر تم نے یہ کیا، تو پھر یہ شرط آ رہا ہے، ان جو ہے نا شرط کے لیے آتا ہے، اگر تم نے جھوٹ بولا یا اعراض برتا، پھر دیکھیں آگے جو جواب شرط ہے فا کے ساتھ آ رہا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، تو یہ آیت بہت امپورٹنٹ ہے، اگلی آیت تو ایزی ہے، آپ نے اس طرح سے 4 چیزوں پہ اللہ تعالیٰ ایمان لانے کی بات کر رہے ہیں، اور جو ایمان نہیں لائیں گے، 5 چیزوں پر ایمان نہیں لائیں گے، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔